सेकेंड ईयर आज हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 1973 के आइन के तहत पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इसकी जैसे आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है और आखिरी कोर्ट ऑफ अपील है। सबसे पहले हम इसकी तश्कील के बारे में देखेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो एक चीफ जस्टिस और कुछ जजों पर मुश्तमिल होती है। आइन में जजों की तादाद का तयन नहीं किया गया, वो पार्लियामेंट के ऊपर छोड़ दिया गया है कि पार्लियामेंट जो है वो जैसे चाहे जितने भी जजों की तादाद जो है उसका तयन कर सकती है मुल्की हालात को देखते हुए, और इस बात का जो है वो फ़ैसला सदर ने करना होता है। दूसरे नंबर पर हम देख रहे हैं अहलियत है कि जज बनने के लिए क्या अहलियत होनी चाहिए। तो ज़रूरी है कि वो पाकिस्तान का शहरी हो, 5 साल तक किसी हाई कोर्ट का जज रह चुका हो, 15 साल तक किसी हाई कोर्ट में एडवोकेट की हैसियत से काम कर चुका हो, तो वो सुप्रीम कोर्ट का जज बन सकता है। फिर हम अगला पॉइंट देख रहे हैं तकर्रुरी। तो सुप्रीम कोर्ट के यानी चीफ जस्टिस और जजों का तकर्रुर किस तरह से किया जाएगा, तो उसके लिए एक पार्लियामानी कमेटी और जुडिशल कौंसिल जो है वो बनाई गई हैं, जो कि मशवरे सदर के पाकिस्तान के मशवरे से तकर्रुर करेंगी जजों का और चीफ जस्टिस का। उसके बाद हम देखते हैं बरतरफी है कि अगर कोई जज जो है वो कोई नाजायज़ काम करता है, अपने ओहदे का गलत इस्तेमाल करता है, आइन की खिलाफ वर्जी करता है या जिस्मानी या ज़हनी लिहाज से माजूर हो जाता है, तो इस सिलसिले में सदर जो है वो आला अदालती कौंसिल से कह सकता है कि वो एक आला अदालती कौंसिल है बनाई गई है इस काम के लिए, तो उससे वो कहेगा कि इसके ऊपर तहकीकात करे, और अगर जो है तहकीकात के बाद ये बात सच साबित होती है तो फिर सदर जो है मुतलका जो भी जज होगा उसको उसके ओहदे से बरतरफ कर सकता है। अगला पॉइंट हम देख रहे हैं मियाद ओहदा। तो जो भी सुप्रीम कोर्ट का जज होगा वो 65 साल तक अपने ओहदे पर फाइज रह सकता है, उसके बाद वो रिटायर हो जाएगा। जब भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है उसको मुकर्रर किया जाता है तो वो अपने ओहदे का हलफ सदर पाकिस्तान के सामने उठाता है, और इसी तरह से जो जज बाकी होते हैं वो चीफ जस्टिस के सामने अपने ओहदे का हलफ उठाने के पाबंद हैं। अगला पॉइंट हम देख रहे हैं वो है सदर मकाम है। सुप्रीम कोर्ट का सदर मकाम जैसे आपको पता है इस्लामाबाद में है। इसके अलावा बाकी जो शहर हैं वहाँ भी इसके बेंच कायम किए गए हैं, जैसे लाहौर है, कराची है, पेशावर है। उसके बाद हम देख रहे हैं कायम मकाम या आर्जी जज है कि अगर कोई जज जो है वो किसी वजह से अपने काम की ज़्यादती की वजह से जो है ज़्यादा जाता है काम, तो इस सिलसिले में सदर जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जज बनने के किसी भी फ़र्द जो अहल है जो इन शराइत पर पूरा उतरता है उसको वो जज मुकर्रर कर सकता है। इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस जो है वो सदर की इजाज़त से किसी आर्जी जज का भी तकर्रुर कर सकता है अगर काम की ज़्यादती हो जाए तो। अगला हम देख रहे हैं बेंच है। तो आम जो मुकदमात होते हैं उनकी समाअत कोई भी एक सुप्रीम कोर्ट का जज जो है वो कर सकता है, एक सिंगल बेंच होता है वो। इसके अलावा कुछ खसूसी नौइयत के मुकदमात होते हैं, वो जो खसूसी नौइयत के मुकदमात होंगे उनके लिए ज़्यादा जजों पर मुश्तमिल बेंच कायम किया जाता है, जैसे कि डिवीज़न बेंच है, फुल बेंच है। और जो बेंच कायम किया जाएगा उसमें जो भी फ़ैसले होंगे वो अक्सरियत की राय के मुताबिक किए जाएंगे। उसके बाद हैं पाबंदियाँ, जो कि कुछ जो पाबंदियाँ हैं नंबर हम देखते हैं। एक है कि मुलाजमत के दौरान सुप्रीम कोर्ट का जज किसी नफ़े बख्श ओहदे पर फाइज नहीं हो सकता। दूसरी उसके ऊपर क्या पाबंदी है कि रिटायरमेंट के बाद 2 साल तक वो किसी इंतज़ामी नौइयत के सरकारी ओहदे पर फाइज नहीं हो सकता। फिर हम देखते हैं कि रिटायरमेंट के 2 साल बाद तक वो पाकिस्तान की किसी अदालत में भी बतौर वकील पेश नहीं हो सकता। तो ये कुछ पाबंदियां हैं जो कि जजों के ऊपर लगाई गई हैं। उनकी तनख्वाहें और मराद जो हैं वो उनको मिलती हैं, रिटायरमेंट के बाद भी उनको पेंशन मिलती है, रहाइश और आमदोरफ्त के अलाउंसेस दिए जाते हैं। उसके बाद हम देखेंगे जो सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात हैं वो क्या इख्तियारात जो हैं जो इस्तेमाल करती है। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं इब्तदाई दायरा समाअत है, यानी सुप्रीम कोर्ट जो है वो कि कौन से ऐसे मुकदमात हैं जिनमें इब्तदाई दायरा समाअत ही वो सुप्रीम कोर्ट होती है, यानी वो हैं कि अगर सूबों के दरमियान कोई झगड़ा हो गया है या किसी मरकज़ और किसी एक सूबाई हुकूमत के दरमियान कोई इख्तलाफ या झगड़ा पैदा हो गया है, तो इस सूरत में इब्तदाई दायरा समाअत ही सुप्रीम कोर्ट है। ठीक है, यानी वो मुकदमा ले जाया ही सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है।
دوسرا ہم پوائنٹ دیکھ رہے ہیں اپیلوں کی سماعت ہے کہ جو اس کی ماتحت عدالتیں ہیں سپریم کورٹ کی، جیسے ہائی کورٹس ہیں یا دیگر اس کے ہائی کورٹ کے انڈر ذیلی عدالتیں ہیں، ان کے فیصلوں کے خلاف اپیلیں جو ہیں وہ یہاں پر لائی جا سکتی ہیں سپریم کورٹ میں۔ اس کے لیے کچھ چیزوں کا ہونا ضروری ہے، جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر دیوانی نوعیت کے مقدمات ہیں تو ان کی مالیت 50,000 اگر ہوگی تو وہ سپریم کورٹ میں لے جایا جا سکے گا، ورنہ نہیں۔ اسی طرح سے فوجداری مقدمات جو ہیں اس میں سزائے موت کے خلاف اپیل جو ہے وہ سپریم کورٹ میں دائر کی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا ہم پوائنٹ دیکھ رہے ہیں وہ ہے بنیادی حقوق کا تحفظ۔ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ 1973 کے آئین میں بنیادی حقوق جو ہیں تمام شہریوں کو دیے گئے ہیں، تو بنیادی حقوق جو ہیں وہ چونکہ اس میں لکھ دیے گئے ہیں اور ان کی محافظ سپریم کورٹ ہے۔ اگر کسی شہری کے کوئی حقوق جو ہیں وہ فراہم نہیں ہو رہے یا کچھ اس میں مسئلہ ہے تو وہ سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتا ہے، اور سپریم کورٹ جو ہے اس کے بنیادی حقوق کو بحال کرانے کے احکامات جو ہے وہ جاری کرے گا۔ اگلا پوائنٹ ہم دیکھ رہے ہیں مشاورتی اختیارات ہیں، کہ پاکستان کی جو سپریم کورٹ ہے وہ مشاورتی اختیارات بھی استعمال کرتی ہے۔ وہ کس طرح سے کہ اگر صدر یا کوئی قانون ساز اسمبلی سپریم کورٹ سے کوئی مشورہ مانگتی ہے تو اس صورت میں سپریم کورٹ جو ہے اسے مشورہ دے گی، لیکن اس کی حیثیت صرف مشورے کی سی ہوگی، اس کو ماننا ضروری نہیں ہے صدر کے لیے، ٹھیک ہے۔ یعنی اگر وہ چاہے تو وہ اس پر عمل کرے، اگر نہیں کر سکتا تو وہ نہ کرے، ٹھیک ہے۔ اس کی حیثیت مشاورتی ہی رہے گی۔ اس کے بعد اگلا پوائنٹ جو ہے وہ نظر ثانی کے اختیارات ہیں، یعنی سپریم کورٹ جو ہے اس کو نظر ثانی کے اختیارات کس طرح سے حاصل ہیں کہ اگر اس نے کوئی فیصلہ دے دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے اور اس کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ وہ فیصلہ صحیح نہیں ہے، تو اس صورت میں سپریم کورٹ آف پاکستان کو نظر ثانی کے اختیارات حاصل ہیں کہ وہ دوبارہ سے اس کے اوپر نظر ثانی کرے گی، اس کے اوپر غور کرے گی، اور اس طرح سے جو اس نے غلطی کر لی ہے اس کا ازالہ ہو سکتا ہے اور کسی کی جان بچ سکتی ہے۔ تو اس طرح سے سپریم کورٹ جو ہے اس کو ہم نے دیکھا کہ نظر ثانی کے اختیارات بھی حاصل ہیں۔ اگلا پوائنٹ ہم دیکھ رہے ہیں آئین کی تشریح۔ سپریم کورٹ جو ہے اس جو آئین کی محافظ بھی ہے اور وہ آئین کی تشریح بھی کرتی ہے۔ اگر آئین میں کوئی کسی قسم کی کوئی الجھن ہے یا ابہام پایا جاتا ہے اس کی عبارت میں، تو اس صورت میں تشریح کا اختیار جو ہے وہ سپریم کورٹ کو حاصل ہے، اور سپریم کورٹ جو بھی اس کی وضاحت دے گی، تشریح کرے گی، وہ حتمی نوعیت کی ہوگی، فائنل ہوگی، ٹھیک ہے، اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں آئین کی محافظ ہے، کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ آئین کی محافظ ہے، ٹھیک ہے۔ اگر انتظامیہ سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اس صورت میں سپریم کورٹ جو ہے اس کے فیصلے کو غلط قرار دے سکتی ہے غیر آئینی ثابت کر کے، اور اس کو منسوخ کر سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اختیار بھی سپریم کورٹ کے پاس ہے۔ اس کے بعد ہم اگلا پوائنٹ دیکھ رہے ہیں ہدایات جاری کرنا، کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنے جو اس کے زیر سماعت مقدمات ہیں اس کے حوالے سے کسی ادارے کو یا کسی بھی فرد کو کوئی بھی کسی بھی قسم کی ہدایت جاری کر سکتی ہے، یعنی کسی ادارے کو یا فرد کو کہے کہ آپ نے ایسا ضرور کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی ہدایت پر پھر عمل ہوگا۔ اسی طرح سے وہ حکم امتناعی بھی جاری کر سکتی ہے کہ کسی ادارے یا فرد کو کوئی کام کرنے سے روک دے کہ یہ تمہارے دائرہ اختیار میں نہیں آتا، ٹھیک ہے، تو وہ ادارہ یا فرد جو ہے ان احکامات پر ضرور عمل کرتے ہیں، تو یہ فرائض بھی انجام دیتی ہے۔ اس کے بعد ہم اگلا پوائنٹ دیکھ رہے ہیں 9 نمبر پہ، نگرانی کا اختیار ہے، کہ سپریم کورٹ کے انڈر جتنی بھی عدالتیں کام کر رہی ہیں، سپریم کورٹ ان چاروں ہائی کورٹس کی نگرانی کرتی ہے اور ان دیکھتی ہے کہ وہ اپنے قواعد و ضوابط کے مطابق صحیح کام کر رہے ہیں، ان کو ہدایات اور احکامات بھی جاری کر سکتی ہے۔ اس کے بعد ہمارے جو آخری پوائنٹ ہے وہ متفرق اختیارات ہیں، کہ سپریم کورٹ کو یہ جو ہم نے اختیارات پڑھے ہیں ان کے علاوہ کچھ اور اختیارات بھی حاصل ہیں، جیسے کہ کسی شخص کو حاضری کا حکم دینا کہ وہ حاضر ہو کر اپنا پوائنٹ کلیئر کرے، ضروری کاغذات یا مسودات طلب کر سکتی ہے کسی فرد سے یا ادارے سے، ٹربیونلز قائم کر سکتی ہے، اور مختلف قانونی نکات کی وضاحت کرنا بھی اس کے اختیارات میں شامل ہیں۔ تو یہ ہم نے دیکھے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس کی قواعد و ضوابط اور اس کے اختیارات۔